इस खबरनामे में जम्मू कश्मीर जुडिशियल सर्विस इम्तिहान में तस्नीम काउस ने किया टॉप और राजौरी के छोटे से गांव का बेटा गुलाम मुहीउद्दीन बना IAS, UPSC में हासिल की 388वीं रैंक। दो 2023 जम्मू कश्मीर जुडिशियल सर्विस इम्तिहान में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की LLM लास्ट ईयर की तालिबा तस्नीम काउस ने पहली कोशिश में टॉप किया है। तस्नीम 628 नंबर्स के स्कोर के साथ टॉप स्कोरर के तौर पर उभरी। तस्नीम उमैर कॉलोनी मोहल्ला हमजा लाल बाजार में रहने वाले जुनैद अहमद काउस और असमत काउस की बेटी हैं। तस्नीम ने ग्रीन वैली एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से 10वीं और 12वीं की। इन्होंने साल 2014 में मैट्रिक के एग्जाम में 96.2% और 2016 में 12वीं में 95% नंबर हासिल किए थे। फर्स्ट ईयर में ही इनिशियली मैंने वेंट देयर, हमारे कुछ सीनियर्स थे जिनका जुडिशरी में सिलेक्शन हो जाता था और तब हमें लगा कि नहीं, दिस इज़ अ वेरी गुड फील्ड बिकॉज इट्स मतलब यू कैन एक्चुअली बी इंडिपेंडेंट एंड यू कैन डू व्हाट यू वांट, यू कैन एक्चुअली सर्व द सोसाइटी इन अ वेरी पॉजिटिव एंड बेटर वे। तो फिर फर्स्ट ईयर में ही मैंने अपना जहन बना लिया कि आई विल गो फॉर जुडिशल सर्विसेज। तो फॉर 5 years आई स्टडीड, बट इनिशियल जो प्रिपरेशन होती है वो उतनी स्ट्रीमलाइंड नहीं होती है, डायरेक्शन उतना ज़्यादा नहीं होता है बिकॉज यू आर न्यू, यू आर फ्रेश आउट फ्रॉम द स्कूल, तो यू डोंट हैव दैट डायरेक्शन। तो फॉर द फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर वी जस्ट स्टडीड एंड स्टडीड, बट फाइनली फोर्थ ईयर में कोविड वगैरह हो गया था एंड वी हैड टू कम बैक होम. We were sitting at homes. Then I decided that this is the prime time and I have to focus on my studies now if I actually want to do judicial services. तस्नीम काउस ने साल 2017 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में BA LLB में दाखिला लिया था। दाखिले के लिए हुए एंट्रेंस एग्जाम में तस्नीम ने टॉप किया था। तस्नीम का कुनबा काफी तालीम याफ्ता है। ये 3 बहनें हैं। इनकी सबसे बड़ी बहन डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंस में लेक्चरर हैं। इनकी मंझली बहन डेंटिस्ट हैं। इनकी बहनें मेडिकल बैकग्राउंड से थीं, लेकिन इन्होंने आर्ट्स चुनकर जाहिर कर दिया था कि ये जुडिशरी में ही जाएंगी। डेफिनेटली शी इज़ एन इंस्पिरेशन टू ऑल वुमेन, ऑल गर्ल्स, कि आप कुछ भी अचीव कर सकते हो, लेकिन हार्ड वर्क इज़ द की। आपको मेहनत करनी है, उसको मेहनत को आप वो नहीं कर सकते हो ना, सार पास नहीं कर सकते हो कि शॉर्टकट्स के थ्रू मैं कहीं पे पहुंचूंगा। एंड इसका वो था कि इसका सब टीचर्स, जैसे अलीगढ़ के टीचर्स, वो इसका बोलते थे कि नहीं ये कर सकती है, या बाकी टीचर्स जिनने पढ़ाया है इसको, सो एवरीबॉडी वुड से कि नहीं इसमें वो कैलिबर है। इवन मैं इसको कहती थी कि तुम IAS कर सकते हो, बट इसका अपना ये था कि नहीं, इसका ड्रीम था ये कि नहीं मुझे जुडिशरी ही करना है, आई वॉन्ट टू कंट्रीब्यूट टू माई सोसाइटी। इसका ये रहता था हमेशा, बिकॉज आज लॉ में, कॉर्पोरेट लॉ में आप जा सकते हो, तो कभी हम इसको वो भी बोलते थे कि आप वो कर सकते हो, बट ये बहुत फोकस थी कि नहीं मुझे यही करना है और मुझे वापस आके यहाँ पे ही सर्व करना है, अपनी ही सोसाइटी को, अपनी ही जगह पे कश्मीर को ही सर्व करना है। तस्नीम काउस ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में 5 साल का BA LLB इंटीग्रेटेड कोर्स किया। LLB के दौरान इन्होंने जुडिशरी के लिए कोचिंग ली। तस्नीम ने काफी साल मेहनत की। इन्होंने सिर्फ और सिर्फ तालीम पर फोकस रखा। ये कहीं घूमने फिरने, खरीदारी करने और शादी फंक्शन वगैरह में नहीं गईं। इन्होंने बहुत कम नींद ली। तस्नीम ने हाल ही में PO का इम्तिहान भी क्वालिफाई किया है। इन्होंने कई इम्तिहान क्वालिफाई किए हैं। चैलेंजिंग तो बहुत रहता है बिकॉज जैसे मैंने आपको बताया कि मैं LLM भी कर रही थी और एक एकेडमिक कोर्स के साथ साथ एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करना कैन बी रियली चैलेंजिंग। और ये भी एक चीज़ इंसान के दिमाग में एक लिमिटेशन होती है कि आई एम ए फ्रेशर, एक्सपीरियंस उतना नहीं है। बट मेरे लिए मतलब आई हैव ऑलवेज बीन अ स्टूडेंट हु फोकसेज ऑन हिज और हर प्रिपरेशन। मतलब आई डोंट थिंक अबाउट द रिपरकशंस या रिजल्ट्स एज मच। मैं उस टाइम भी ये नहीं सोचती थी कि मेरा होगा या नहीं होगा, मैं सोचती थी कि एग्ज़ाम है एंड आई हैव टू डू माई बेस्ट। तो उसी थिंकिंग से जब भी मतलब LLM का और इसका मुझे बैलेंस करना पड़ता था, मैं सोचती थी कि नहीं, दिस इज़ एन एग्ज़ाम, आई हैव टू डू माई बेस्ट, आई
it took me a lot of hard work because کبھی کبھی سلیپ بھی کمپرومائز ہو جاتا ہے because LLM بھی ہو رہا تھا ساتھ ساتھ ایگزام کی تیاری بھی ہو رہی تھی پلس میری کوچنگ کی کلاسز بھی چلتی تھیں تو اٹ واز ویری ہیکٹک ایٹ اے پوائنٹ بٹ دین آئی واز ایبل ٹو مینیج اٹ کیونکہ میرا ٹائم مینجمنٹ وغیرہ پہ فوکس رہتا تھا. آئی واز ایبل ٹو ڈیوائڈ مائی ٹائم افیکٹولی. تسنیم کاؤس اپنی حالیہ کامیابی کے بعد وادی کی دوسری لڑکیوں کے لیے ایک مثال بن گئی ہیں. انہوں نے ایگزام کی تیاری کے لیے انٹرنیٹ کا استعمال کیا. انہیں پریلیمز کے بعد مینز کے لیے کافی کم وقت ملا تھا. اس بار ٹاپرز میں زیادہ تر لڑکیاں ہی ہیں. پہلے عدلیہ کو مردوں کی بالادستی والا شعبہ سمجھا جاتا تھا لیکن اب جوڈیشری میں زیادہ تر لڑکیاں اور خواتین آ رہی ہیں. جوڈیشری میں ویمن کی ریپرزنٹیشن کی بہت ضرورت ہے. تسنیم کاؤس جیسی وادی کی دیگر لڑکیاں اب مختلف پروفیشن میں اچھا کر رہی ہیں. کہتے ہیں کہ اگر حوصلے میں جان ہے تو ہر مشکل کو پار کرنا آسان ہوتا ہے. ابھی کچھ ہفتے قبل ہی یونین پبلک سروس کمیشن کے سول سروس امتحان 2023 میں کل 1016 کینڈیڈیٹس کا سلیکشن ہوا ہے. اس میں جموں کشمیر کے راجوری ضلع کے تھانہ منڈی تحصیل کے بھروٹ کے ایک چھوٹے سے گاؤں سے آنے والے غلام محی الدین کو بھی کامیابی ملی ہے. غلام کو UPSC امتحان 2023 میں 388ویں رینک ملی ہے. یہ ایک انسپائرنگ ہوتا ہے باقی اسپیرنٹس کے لیے کیونکہ ایک مینٹل بلاک ہوتا ہے ہمارے ایریاز کے بچوں کے بیچ میں. میرے میں بھی تھا اسٹارٹنگ میں کہ شاید یہ ایگزام ہمارے لیے نہیں ہے یا اس ایگزام کو کوالیفائی کرنے کے لیے آپ کو ایکسٹرا آرڈنری ہونا ہوتا ہے. بٹ یہ جو ہم 3 سلیکشن ہوئی ہیں ہماری اس میں جو سیرت باجی ہیں وہ بھی میری کلیگ ہیں KPS میں اور جو سون ہیں وہ بھی میرے کلیگ ہیں KPS میں. تو ہم تینوں KS میں لاسٹ ایئر سلیکٹ ہوئے تھے اینڈ اٹ فیلز ہیپی اینڈ آئی ایم ریئلی پراؤڈ کہ ہم تینوں نے آل انڈیا سروس میں بھی رینک لائی ہے. غلام محی الدین 4th جماعت تک ڈان پبلک اسکول میں پڑھے. اس کے بعد ہمالین ایجوکیشن مشن میں 12ویں تک کی تعلیم حاصل کی. انہوں نے NEET کریک کیا تھا اور جموں اور کشمیر ایڈمنسٹریٹو سروس امتحان کو پاس کرنے سے قبل سرکاری میڈیکل کالج جموں سے میڈیکل سائنس سے گریجویشن کیا. غلام نے سول سروس کے امتحان کی تیاری کے لیے دلی میں کوچنگ لی. غلام کے والدین کا کہنا ہے کہ انہوں نے UPSC کا امتحان کریک کر کے ان کا خواب پورا کیا ہے. جب 12ویں تک بیٹے نے یہاں HEM ایجوکیشن حاصل کی تو اس کے بعد اچھے نمبر لیے. پھر MBBS سلیکشن ہو گئی. MBBS کرنے کے بعد ان کا انٹرسٹ ہو گیا سول سروس کے لیے تو پھر دلی کوچنگ کے لیے رہ گیا. اب بڑا عرصہ وہاں انہوں نے کوچنگ کی ہے, بڑی محنت کی ہے. تو اللہ کے فضل سے بڑی اچھی اپروچ رہی ہے بچے میرے کی شروع سے ہی. تو اللہ نے آج اس کی محنت کا صلہ دیا ہے. ان کے والد پولیس میں سب انسپیکٹر کے عہدے سے ریٹائر ہوئے. انہیں مالی مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا. غلام محی الدین 2019 سے سول سروس کے امتحان کی تیاری کر رہے تھے. ان کا کہنا ہے کہ اس ایگزام کی تیاری کے لیے کم سے کم 2 سال سٹڈی کرنا لازمی ہے. یہ کووڈ-19 کی وبا کے دوران بیمار ہو گئے تھے, اس لیے موقع چوک گئے. ساتھ ہی گزشتہ سال مین ایگزام کے دوران گڑبڑی کے باعث ان کا نام انٹرویو لسٹ میں نہیں آ پایا تھا. میرے بھیا آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ وہ ڈاکٹر ہیں. اس کے بعد انہوں نے KS کیا, ابھی وہ BDO ہیں, اور اس کے بعد انہوں نے UPSC کلیئر کیا. تو ہمارے لیے یہ بہت ہی پراؤڈ مومنٹ ہے سب کے لیے. اللہ کا شکر ہے اور یہ ایسی خوشیاں اللہ تعالیٰ ہر گھر میں دے. جی کتنی خوشی ہے پورے ہمارے جموں کشمیر ڈسٹرکٹ راجوری میں, کتنی جو ان کو شاباشی مل رہی ہے سب طرف. دیکھیں خوشی صرف ہمارے گھر میں نہیں ہے, پورے جموں کشمیر میں ہر گھر میں ہر ایک نے یہ خوشی جو ہے وہ فیل کر رہے ہیں. یہ جو خوشی ہے میں آپ کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی ہوں. اللہ کا شکر ہے جو ہمیں اس چیز سے ہمیں نوازا گیا ہے. دور دراز علاقے میں رہنے والے غلام محی الدین شہر اور اس کے آس پاس رہنے والے بچوں کے لیے ایک مثال بن گئے ہیں.
غلام نے UPSC کے کینڈیڈیٹس کو دھیان بھٹکانے سے بچنے اور اپنے ہدف پر فوکس مرکوز رکھنے کی صلاح دی۔ غلام محی الدین نے کہا، اگر موقع ملا تو یہ حکومتی پالیسیز اور منصوبوں کو ٹرانسپیرنٹ اور بہتر طریقے سے بینیفیشریز تک پہنچانے کی پوری کوشش کریں گے۔